बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, जिन्होंने सोच के ये किया था ये ब्लास्ट के वो फीमेल एजुकेशन को ख़त्म कर देंगे, तो वो आज शर्मिंदा। दुनिया के साथ इतनी ज़्यादा रिसर्च हो रही है कि हर चीज़ चेंज हो जाती है। अगर आप अपनी टीचर्स को ये नई चीज़ें, नई बातें नहीं बताएंगे तो आप बताएं वो अपने स्टूडेंट्स को कैसे बता सकेंगी। स्टूडेंट्स को भी बताती हूँ कि माँ की गोद जो है वो भी एक वली और बुज़ुर्ग भी बना सकता है, और माँ की गोद जो है वो डाकू और बदतमीज़ इंसान भी बना सकता है। मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर रुखसाना जबीन, मैं प्रोफेसर हूँ सरदार बहादुर खान वुमेन्स यूनिवर्सिटी में फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंसेस के अंदर। मेरा एक्सपीरियंस एजुकेशन के अंदर तकरीबन 31 ईयर्स है, और एज अ वाइस चांसलर मैंने सरदार बहादुर खान वुमेन्स यूनिवर्सिटी को 7 ईयर सर्व किया, और एज अ डीन में तकरीबन 12 साल तक इनको एज अ डीन भी मैंने सर्व किया। तो एक ह्यूज मेरा एक्सपीरियंस है एजुकेशन के अंदर, स्पेशली हायर एजुकेशन के अंदर। सरदार बहादुर खान वुमेन्स यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर का टेन्योर है। मैं समझती हूँ कि ये मेरी ज़िंदगी का एक बहुत, इवन मैंने यूनिवर्सिटी में भी सर्व किया हुआ है और सीबी में भी सर्व किया हुआ है, वो भी एक बहुत मेरा ख्याल पॉजिटिव और प्रोडक्टिव मेरा टेन्योर रहे। लेकिन एज अ वाइस चांसलर मेरा ख्याल, क्योंकि मैंने इसमें बहुत सी नए प्रोजेक्ट्स के अंदर काम किया, और सबसे बड़ी बात यह कि इसके अंदर स्टूडेंट्स की तादाद इस तेज़ी से बढ़ी है जो एक शायद बलूचिस्तान के अंदर इतनी तेज़ी से कहीं किसी इंस्टीट्यूट में ऐसा नहीं हुआ हो कि आप 1500 स्टूडेंट थी जब मैंने इसको स्टार्ट किया, तो अब हमारे पास 14,000 है, यानी 100% भी नहीं इंक्रीज़, 700% इंक्रीज़ एक बहुत बड़ी बात है। और ये सब कुछ मेरा ख्याल है उनका ट्रस्ट था, पेरेंट्स का, स्टूडेंट्स का ट्रस्ट था, और हमने एक ऐसी चीज़ की फाउंडेशन रखी है जो आगे चलकर बलूचिस्तान की तरक्की के लिए, उसकी डेवलपमेंट के लिए एक बहुत माइलस्टोन होगा इंशाल्लाह। ड्रैगन ऑफ ऑनर एक बहुत, मैं समझती हूँ, इम्पॉर्टेंट और बहुत मेरे लिए प्राउड फील करती हूँ, क्योंकि ये शहीदों और गाजियों को मिलता है। तो हमने भी जब यूनिवर्सिटी मैंने स्टार्ट की तो आपको पता होगा कि वहाँ बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, और एक बहुत वर्स कंडीशन में थी। इस वक्त यूनिवर्सिटी बिल्कुल बंद हो चुकी थी जब हमने इसका मैंने चार्ज लिया, और उसके बाद इसने बहुत तरक्की की। तो मैं समझती हूँ कि एक उन्होंने एफसी ने मेरे ख्याल में मुझे इस बात के अंदर उन्होंने ये फील किया कि मैडम ने भी बहुत अच्छा काम किया, तो मुझे ये अवार्ड दिया। इसके अलावा बेइंतहा मेरे पास, मैं ख्याल काउंट भी नहीं कर सकते, बहुत सी शील्ड्स, बहुत से अवार्ड, बहुत सी चीज़ें मिली हैं। मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी, इसके अंदर तो मेल्स हमारे साथ ये करते हैं, तो इनका मेल्स को बनाया किसने? अगर वो मर्द हाथ उठाता है औरत के ऊपर, तो वो घर में पहले से उसको आदत है ये करने की। अगर वो गालियाँ देता है तो उसको, इसका मतलब उसकी माँ ने कभी मना नहीं किया हुआ। अगर ये जो है औरत, ये बल्कि अक्सर मैंने किसी इंटरव्यू में कभी कहती भी हूँ, किसी स्टूडेंट्स को भी बताती हूँ कि माँ की गोद जो है वो भी एक वली और बुज़ुर्ग भी बना सकता है, और माँ की गोद जो है वो डाकू और बदतमीज़ इंसान भी बना सकता है। तो इस सोसाइटी में अगर बुरे मर्द हैं और वो औरत को रिस्पेक्ट नहीं दे रहे, तो इसकी वजह सिर्फ एक फ़ीमेल है। एक टीचर जो है वो अपने बच्चों को जो सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं उसके अंदर तो उसका कमांड हासिल है, वो उसे पढ़ा रही है। साथ साथ में सोसाइटी, रिलेशन का कैसा रिस्पेक्ट होती है, सोसाइटी की क्या रिस्पेक्ट होती है, एक मेल की क्या रिस्पेक्ट है आपके घर के अंदर, तो एक उस्ताद ये सिखा सकता है अपने बच्चों को, क्योंकि वो जिस उसके ऊपर होती है, एज ग्रुप के अंदर होती है, इसके बाद उन्होंने अपनी मैरिड लाइफ के अंदर जाना होता है। तो अगर उस्ताद अपनी शख्सियत इस किस्म की है कि वो उनकी बातों को अहमियत देते हैं, तो वो बच्चों को बहुत अच्छा समझा सकते हैं कि आपने अपने बच्चों की तरबियत अच्छी करनी है। लेकिन हम ज़्यादातर ये बातें करते हैं कि आपने जॉब करनी है और आपने जाके आगे नहीं, आप सबसे पहले बोलेंगे आपने अच्छे, जो आपके 2 बच्चे भी हों उनको आपने एक अच्छा इंसान बनाना है। आप चाहे वो ना करें, जॉब ना करें, जॉब इतनी ज़रूरी भी नहीं है। आप अपने जहन में रखें कि आज हम ये तालीम लेके जा रहे हैं, तो ये तालीम हमने कल अपनी नई जनरेशन को पास आउट करनी है एक प्रॉपर और पॉजिटिव तरीके से। वक्त के साथ साथ आपका करिकुलम चेंज होता जाता है, उसके साथ आपको दुनिया के साथ इतनी ज़्यादा रिसर्च हो रही है कि हर चीज़ चेंज हो जाती है। अगर आप अपनी टीचर्स को ये नई चीज़ें, नई बातें नहीं बताएंगे, तो आप बताएं वो अपने स्टूडेंट्स को कैसे बता सकेंगी। ट्रेनिंग तो बेइंतहा ज़रूरी है, टीचर्स को ट्रेंड रखें हर वक्त, और ये ट्रेनिंग एक नहीं, हर 2 मंथ्स के बाद उनकी एक आध ट्रेनिंग होनी चाहिए, छोटी बहुत। और ख़ासकर जो नए टीचर जब एंटर होते हैं इसके अंदर यूनिवर्सिटीज़ में, उनके लिए तो मस्ट है कि वो तकरीबन 4 मंथ की कोई ट्रेनिंग करें, और उस ट्रेनिंग के बाद आके वो स्टूडेंट्स को पढ़ाएं, ताकि वो उनकी ग्रिप जो है वो क्लास के ऊपर कंप्लीट हो, वो एक स्टूडेंट्स को सेटिस्फाई कर सकें, ख़ासकर आजकल के स्टूडेंट को।
ابھی تک ہم لوگوں کو یہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو یہ نہیں پتہ کہ وہ ہم آ تو جاتے ہیں یونیورسٹی کے اندر کہ ہم نے کون سا سبجیکٹ لینا ہے، ہم نے کیا، یہ جو ہم کہتے ہیں کہ ہماری کاؤنسلز بننی ہونی چاہیے، اسٹوڈنٹس کی کاؤنسلز ہونی چاہیے، وہ جیسی اسٹوڈنٹ انٹر ہوتے ہیں اس جگہ کے اوپر ہم پھر اس کو پولیٹیکل طرف لے جاتے ہیں۔ یونیورسٹی کی طرف سے ایسے اس کے کاؤنٹر ہونے چاہیے جس کے اندر یا ایسی گیدرنگ ہونی چاہیے جس کے اندر آپ اسٹوڈنٹس کو بتا سکیں کہ آپ نے کیا چیز لینی ہے، آپ کے ذہن میں کیا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ اپنا جس علاقے سے آئے ہیں اس کے اندر جا کے آپ کون سی جاب، اگر فرض کیا کہ ایک پنجگور یا وہاں کی بچی آ گئی ہے یا موسیٰ خیل وغیرہ سے آ گئی بچی اور اس کا بہت سخت قسم کا گھر کا ماحول ہے اور وہ MBA پڑھنا چاہ رہی ہے اور MBA کے لیے پھر بینک اور اس سائٹ کے اوپر ہے، تو پھر آپ اس کو سمجھا سکتے ہیں کہ آپ کا کس قسم کی آپ کے گھر والے الاؤ کریں گے، پرمیشن دیں گے، کن پوسٹ کے اوپر آپ کام کر سکیں گے، آپ انہیں بتانا چاہیے، اس کے لیے بہت ضروری ہے۔ لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ اس سے بھی پہلے آپ کو کالج سائٹ، کیونکہ کالج میں اگر ان کا مائنڈ ایک سیٹ ہو چکا ہو، ان کا مائنڈ میں یہ بات آ چکی ہو کہ ہم نے آگے کون سا کریئر جو ہے وہ چوز کرنا ہے، تو وہ پھر آرام سے آ کے یونیورسٹی کے اندر لے سکتے۔ یونیورسٹی میں بھی ہمارا پورا دھیان ان کو ایڈمیشن دینے کی طرف لگا ہوتا ہے اور ان کا خود بھی دھیان ہوتا ہے کسی ڈپارٹمنٹ میں ہم سیٹ ہو جائیں، تو یہ ان کے ذہن سے نکل جاتا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ 15 ڈیز ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے جس کے اندر ہم چینج کرتے ہیں نا، اور ہر بچی سبجیکٹ چینج کر رہی ہوتی ہے، اس کا مطلب ان کے ذہن میں ہوتا ہی نہیں ہے۔ وہاں بام بلاسٹ ہوا تھا اور ایک بہت ورس کنڈیشن میں تھی، اس وقت یونیورسٹی بالکل بند ہو چکی تھی جب ہم نے اس کا میں نے چارج لیا۔ اصل میں اس میں سب سے زیادہ ٹریجڈی یہ ہوئی کہ کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا، صرف اسٹوڈنٹس کو پہنچا۔ اگر خدا نخواستہ 3-4 ٹیچرز بھی اس میں ہو جاتے ہیں، شہید ہو جاتی ہیں، یا کوئی ایڈمن کا بھی بندہ ہو جاتا ہے یا سیکیورٹی کے بھی کوئی بندے ہوتے تو ایک دوسری قسم کا ماحول ہوتا کہ ہر ایک اس کے اندر سے وہ ہو سکتا ہے، لیکن صرف اس وقت نقصان صرف بچیوں کا ہوتا ہے، اسٹوڈنٹس کا ہوا تھا۔ اس لیے باقی جتنے بھی لوگ تھے انہوں نے ایک بہت اچھی طریقے سے اپنے کائنڈ طریقے سے ان کو ویلکم بھی کہا، اور انہیں بچیوں کو بہت عرصے تک بچیاں ڈرتی رہی، نہیں آتی تھیں، تو انہیں تقریباً ساری ہماری فیمیل جو ٹیچرز تھیں ہماری اس کی دوبارہ آئیں، انہوں نے پھر اسٹوڈنٹس کو آہستہ آہستہ چھوٹے چھوٹے لیکچر دیے، پھر ہم نے باہر سے بھی ہم نے ارینج کروایا کہ یہ جو ہے ایک ایکسیڈنٹ سمجھ کے اس کو بھولیں، اگر آپ نے اپنی زندگی میں اس کو سوار کر دیا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نہ کرے کبھی ایسا واقعہ دوبارہ سے ہوگا تو پیرنٹس کو بھی ان کو بھی بتائیں ایکسیڈنٹ تو سڑک پہ بھی ہو سکتا ہے، آپ اس کو ایکسیڈنٹ سمجھے۔ بوم بلاسٹ ہوا تھا، جنہوں نے سوچ کے یہ کیا تھا یہ بلاسٹ کے وہ فیمیل ایجوکیشن کو ختم کر دیں گے، تو وہ آج شرمندہ کیونکہ انہوں نے فیمیل ایجوکیشن کو ختم نہیں کیا، انہوں نے اس کو بہت زیادہ بڑھا دیا۔ اور یہی ہے ریزیلینس، یہی ہے کہ آپ جتنا جس چیز کو پریشر سے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں وہ زیادہ ابھرتی ہیں۔ اگر آپ لوگوں نے یہ سوچ کے کیا کہ لڑکیاں یہاں نہیں پڑھ سکیں گی، تو آپ دیکھیں آپ کے 4 کیمپسز میں پڑھ رہی ہیں لڑکیاں، آپ کے علاقوں میں پڑھ رہی ہیں اور آپ خود پڑھا رہے ہیں، یہی سب سے بڑی بات ہے، یہی جیت ہے، یہی ایجوکیشن کی جیت ہے کہ آج ہمارے اتنی 14,000 پڑھ رہی ہیں۔ آپ بتائیں 14,000 گھر بنیں گے، 40,000 میں کتنے بچے آگے پڑھیں گے؟ ہم نے تو ایسے چراغ جلائے ہیں کہ وہ تاحیات انشاءاللہ جو ہے اس کو بلوچستان کو، پاکستان کو، بلکہ پوری ہیومنٹی کو جو ہے وہ روشنی دیں گے اور تابناک کریں گے۔ ایک بہت بڑا ہاتھ ہے، اور جنہوں نے یہ سمجھ کے کیا تھا کہ لوگ ڈر جائیں گے تو یہ ان کا خیال ہے، ایسا نہیں ہوا، جیت ہماری ہوئی ہے۔